उसे अब तक यकीन न आ रहा था कि जिसको उसने चाहा वो इतनी आसानी से उसकी किस्मत में लिख दिया गया। ना कोई समाजी रोड़ा अटका दरमियान में, ना कोई घरेलू एतराज था। सब एकदम से बिल्कुल फटाफट हो गया और यूं आसानी से हुआ कि वो खुद हैरान रह गई। आखिर उसे पहले कहां पता था कि उधर से समीर भी उसे उतना ही चाहता है जितना वो उसे। वो भी उसकी तरह उसकी मोहब्बत में अंदर तक डूबा हुआ है। और जब उसे इल्म हुआ तो वो जैसे आसमान पर पहुंच गई। पैर जमीन पे अब टिकने थे भला, हवाओं में उड़ने लगे। देखते ही देखते फूफो की नंद आई, रिश्ता डाला और उसके खानदान से हां करा के उठी। उसकी तो मुराद बर आई। सारी रात कमरे में लुटियां डालते गुजरी और अगले दिन फूफो की नंद ने जल्दी मंगनी का शोर मचा दिया। उसके घर वाले फूफो की दी गई तसल्लियों से काफी मुतमईन और शादां थे। मंगनी की हां करते ही तारीख दे दी और फिर दोनों तरफ मंगनी के हंगामे जाग उठे। ऐसे में एक दिन समीर मंगनी का जोड़ा चेक कराने की खातिर उनके घर चला आया तो दरवाजा खोलते ही वो शर्म से सुर्ख हो गई। अंदर भाग जाना चाहा, मगर समीर की फुर्ती ने उसका इरादा नाकाम कर दिखाया। उसने उसे कलाई से पकड़ा, खुश हो, और वो क्या कहती, पलकें झुकाकर साथ में सर भी हिला दिया। गोया जवाब मुस्बत था। समीर का चेहरा खिल उठा। मंगनी के बाद तुम्हें फोन करूंगा। उसने सरगोशी से उसे आस लगाई तो वो अगले 10 दिन फोन की स्क्रीन को देखकर पागल हो गई। मगर समीर को शायद याद ही नहीं कि उसने ये बात कही थी। काश वो उस वक्त वादा ना करता तो आज मैं उसकी नाराजगी में डूबी फोन ही की तो ना होकर रह जाती। वो अंदर ही अंदर खुद को कोसती रही कि उसी वक्त उससे पक्का वादा क्यों ना करा लिया। मंगनी के दूसरे हफ्ते फोन के उस पार से आती समीर की भारी मगर मीठी आवाज ने उसके हवास ही नहीं, साथ उसका दिल भी खींच लिया। कैसी हो? उसका पूछना था कि उसका जी चाहा अपना दिल खोलकर सारे का सारा उसके सामने रखता, मगर हयाड़े आ गई। वो धीमा सा मुस्कुराती। अच्छी हूं, वो तो मैं भी जानता हूं। इस अच्छेपन ने तो जैसे अच्छे खासे अकल शऊर वाले बंदे को बेअक्ल कर दिया है। समीर ने अपने जुर्मे मोहब्बत का एतराफ किया तो उसका दिल भी धड़क गया। फिर उस दिन समीर ने बहुत बातें की थी, बहुत से वादे किए, बेशुमार अहदो पैमा बांधे। वो उसकी मोहब्बत में अंदर तक भीगती चली गई। आने वाले दिनों में भी समीर ने हर पल हर लहजा उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाया था। उसे बता रहा था कि उसके बगैर उसका दिल किस कदर बेचैन और रातें कितनी बेसुकून हैं। वो उसकी ऐसी मोहब्बत भरी बातें सुनकर खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझने लगी, जिसका चाहने वाला मंगेतर था, जो उसके बगैर खुद को अधूरा समझता। वो फिर काहे ना खुद पे इतराती। समीर तो जल्दी शादी करने का ख्वाहिशमंद था, मगर मनाहिल के घर वाले ही थोड़ा टाल मटोल कर रहे थे कि बेटी ब्याह देना आसान कहाँ है। सुई से लेकर सिलाई तक तैयारी होती है, अभी कैसे शादी हो सकती है। और उसके तो अभी बीएड के एग्जाम्स होने वाले हैं। ऐसे कैसे एकदम से सब कुछ छोड़कर शादी करें। जब ही समीर के घर वालों से कुछ वक्त की मोहलत मांग ली थी। वो भी इस मंगनी के पीरियड को अभी एंजॉय करना चाहती थी, तभी खामोश रही।
وہ بھی 2-2 3-3 دن بعد لازمی کال کرتا، اس کی کم سنتا، اپنے دل کی ساری باتیں سناتا اور اس کا دل بے قابو کیے جاتا۔ ایسے ہی میں محبت منانے کا وہ دن بھی آ پہنچا جس دن تمام نوجوان اپنی اپنی محبت کا اظہار کرتے پائے جاتے ہیں۔ اس دن وہ سارا دن فون کے ساتھ چپکی بیٹھی رہی اور آنکھیں تھیں کہ باہر دروازے پر جمی تھیں، جہاں سے اسے سمیر کے کسی سرپرائز آنے کا انتظار تھا۔ اسے پورا یقین تھا وہ آج کا دن قطعی طور پر مس نہیں کرے گا، پھول اور کارڈ لازمی بھیجے گا، مگر صبح سے دوپہر، دوپہر سے شام اور پھر شام سے رات ہو گئی، اس کا میسج تک نہ آیا۔ حالانکہ اس نے وہ ساری رات اس کے کال کے آنے کا انتظار بھی کیا تھا، مگر فون نہ بج رہا تھا۔ جب رات اس کی آنکھ لگی تب اس کی آنکھیں کافی حد تک سرخ اور بھیگ چکی تھیں۔ خالی دامن سی وہ کب سوئے، اسے کچھ معلوم نہ ہو سکا۔ اگلے دن تک اس کا دل بجھا بجھا اور اندر خاموش خاموش رہا۔ وہ من ہی من میں سمیر سے ناراض ہو گئی، اور پھر جب اگلے دن اس نے فون کیا تو اس نے جان بوجھ کر کال کاٹ دی۔ دوسری بار بیل ہوئی تو کال ریسیو بھی نہ کی، بیل پہ بیل بجنے لگی۔ اس نے کان لپیٹ لیے، انجان بن گئی۔ سمیر کو کچھ کھٹکا سا لگا، وہ پریشان سا ہو کر گھر پہنچ گیا۔ سامنا بھابھی سے ہوا تو بے اختیار اس نے مناہل کو لنچ کرانے کا کہہ دیا۔ بھابھی نے امی سے اجازت لے کر مناہل کو تیار ہونے کو کہا تو وہ نہ مانی۔ پھر بھابھی نے دھمکایا کہ سمیر خود لینے اندر آ جائے گا، تو پھر اسے بادل ناخواستہ تیار ہو کر اس کی گاڑی میں آ کر بیٹھنا پڑا، مگر وہ سارا راستہ خاموشی رہی۔ سمیر بار بار اسے بلاتا رہا، مگر اس نے چپ کا روزہ نہ توڑا۔ آخر سمیر تب گیا، کیا ہے یار، یہ تم کس طرح سے میرے ساتھ بیٹھی ہو؟ آپ کو کیا سمجھ میں آتا ہے؟ اس نے دانتوں پہ دانت جمائے۔ تمہاری بے وجہ کی خاموشی میری سمجھ سے باہر ہے۔ اگر کوئی ناراضگی ہے تو بتا دو۔ آپ کو میری ناراضگی کی کب سے پرواہ ہونے لگے؟ اس نے نم آنکھوں سے کہا تو وہ نرمی سے مسکرا دیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ محترمہ ناراض ہیں۔ وہ شریر ہوا تو مناہل نے سر جھٹک دیا۔ وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ جو دل کے قریب ہوتے ہیں دلوں کے راز جانتے ہیں، اس نے طنز کیا تو مسکراتے لب اس کے وہیں بھینچ گئے۔ مناہل، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تمہارا رویہ کیوں اور کس وجہ سے ایسا ہے۔ اوکے، اگر یہ بات ہے تو میں چلی جاتی ہوں۔ وہ ٹیبل پہ ہاتھ رکھ کر تیزی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے بے ساختہ اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ محبت یوں آسانی سے چھوڑنے والی چیز نہیں ہوتی۔ اس کا لہجہ سنجیدہ ہوا۔ محبت؟ وہ ہنسی۔ آپ کو واقعی مجھ سے محبت ہے؟ کیوں؟ کیا تمہیں کوئی شک ہے؟ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ تو پھر یہ محبت، خاص محبت کے دن کہاں غائب ہو گئی تھی کہ پھول بھیجنا تو درکنار، فون تک نہ کیا اور نہ ہی کوئی اظہار؟ اوہ، تمہاری ناراضگی کی وجہ یہ ہے؟ اسے پل بھر میں ساری بات سمجھ میں آ گئی۔ کیا اس سے بھی بڑی کوئی وجہ ہو سکتی ہے؟ ادھر آؤ اور آرام سے بیٹھو۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اسے سامنے والی کرسی پر بٹھا لیا، مگر اس کا منہ ابھی بھی پھولا ہوا تھا۔ میری بات سنو،